अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो जी मेरी प्यारी इस्लामी बहनों और प्यारे इस्लामी भाइयों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि हमारा टॉपिक है इस्लाम की प्यारी बातें, सो हम इससे रिलेटेड इस्लाम की प्यारी प्यारी बातें करेंगे। सो अब हम लोग अभी अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और आज की मेरी वीडियो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होने वाली है क्योंकि ये 12 रबीउल अव्वल और जश्न ईद मिलादुन नबी से रिलेटेड होने वाली है। तो प्लीज़ दोस्तों, आपने मेरी वीडियो को स्किप नहीं करना और इंशाल्लाह मैं आपको जो बात समझाना चाह रही हूँ, उम्मीद करती हूँ कि इंशाल्लाह आपको वो बात समझ आ जाए। और आज का जो मेरा टॉपिक है वो जश्न ईद मिलादुन नबी से है कि क्या हमें जश्न ईद मिलादुन नबी मनाना चाहिए और किसको जश्न ईद मिलादुन नबी मनाना चाहिए। अगर तो हम फिरकों में पड़ जाएं तो हमें तो इस बात की समझ बूझ ही नहीं रहती कि हमने करना क्या है। हम लोग बस किसी एक बंदे को चुन लेते हैं जो ज़ाहिरी तौर पर हमें अच्छा लगता है कि ये हमें अच्छी चीज़ की तालीम दे रहा है, और हम लोग उसकी तरफ मतवज्जा हो जाते हैं और उसको फॉलो करना शुरू कर देते हैं जो वो कहता है। हम लोग दरअसल हमारा माइंड ही उसी तरफ सेट हो जाता है कि हाँ, ये आदमी बिल्कुल ठीक कह रहा है। आज दफ़ा हम लोग गलत बंदे का भी इंतखाब कर लेते हैं, लेकिन कोई बात नहीं, जाहिर सी बात है, हम इंसान हैं और गलती तो इंसान की फितरत में ही लिखी है। इस मौका पर मैं आपको सूरह हिजरात की आयत नंबर 6 से 8 तक का तर्जमा बताऊंगी कि अल्लाह ताला ने इस बारे में क्या इरशाद फरमाया है। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ए ईमान वालो, अगर तुम्हारे पास कोई फासिक शख्स कोई खबर लेकर आए तो खूब छानबीन करो, खूब तहकीक करो। ऐसा ना हो कि तुम किसी लाइल्मी में किसी कौम को नुकसान पहुंचा बैठो और फिर तुम इस पर पछताते रहो। और जान लो कि तुम्हारे दरमियान अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद हैं, और अगर वो बहुत से मामलात में तुम्हारा कहना ना माने तो तुम ज़रूर बड़ी मुश्किल में पड़ जाओगे। लेकिन अल्लाह ने तुम्हारे लिए ईमान को महबूब करार दिया है और इसे तुम्हारे दिलों में मज़ीन कर दिया है, और तुम्हारे नज़दीक कुफ्र व फिस्क को यानी फासिक को और नाफरमानी को काबिल नफरत करार दिया है। यही लोग राह रास्त पर हैं। ये अल्लाह की तरफ से फजल और उसकी नेमत है, और अल्लाह खूब जानने वाला और बड़ी हिकमत वाला है। इससे मुराद ये है कि जब कोई शख्स हमारे पास कोई खबर लेकर आए या फिर हम लोग किसी चीज़ को सुने, हम लोग सब चीज़ों की छानबीन करें। ये नहीं कि हमने ये सुन लिया, हम लोग उसकी बातों में आ गए, हमने फ़ौरन ही जज्बात में आकर वो चीज़ कर डाली। नहीं, अल्लाह ताला ने हमें अक्ल शऊर अता फरमाई है, और अल्लाह ताला ने हम इंसान हैं, अल्लाह ताला ने हमें सबसे अफजल बनाया है, और अक्ल की बिना पर ही अल्लाह ताला ने इंसान को तमाम मखलूक़ात में से बेहतरीन मखलूक़ात बनाया है कि इंसान। और इससे मुराद ये है कि जब भी किसी शख्स के पास कोई खबर पहुँचे या बात पहुँचे, कोई ऐसी बात पहुँचे जो तहकीक के लायक हो, और वो इंसान बग़ैर तहकीक के किए उस बात पर अमल कर डाले, उसको कर डाले, और ये कि वो बाद में पछताए। उस इंसान को चाहिए कि वो पहले उस चीज़ के बारे में तहकीक करे कि क्या ये बात ठीक है और ये बात गलत है। और दूसरी बात ये कि अगर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे साथ किसी महफिल में बैठे हों, अगर हम ख्याल करें तो क्या हम हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर माज़अल्लाह अपनी मर्ज़ी मुसल्लत करें, या जो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें बताएं हम उस पर अमल करें। बेशक हम हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दी गई तलीमात पर अमल करेंगे। बेशक जो नबी कहते हैं वो अल्लाह उन पर जो वही नाजिल करता है वो वही कहते हैं, और नबियों की कही हुई बात सच हो जाती है। और अल्लाह ताला ने बेशक इंसान के नज़दीक कुफर, नाफरमानी और फासिक को, इन सब चीज़ों को नापसंदीदा किया है, और अल्लाह ताला ने इंसान के लिए ईमान को यानी नेक रस्ते को महबूब करार दिया है। मैं किसी बड़े की तो बात नहीं कर रही, लेकिन मिसाल के तौर पर अगर हम किसी बच्चे को ही लगा लें, बच्चे आजकल किसी ना किसी को अपना आइडियल बना लेते हैं, और वो शख्स जो भी करता है बच्चे उसको फॉलो करते हैं, उसको पसंद करते हैं। इसी तरह की मिसाल बड़ों की भी है। अगर आप इस बात पर गौर करें तो मैंने बहुत बड़ी बात कह दी अगर आप इसको समझें।
اللہ تعالیٰ نے ہمیں عقل و شعور عطا فرمائی ہے کہ ہم فیصلہ کر سکیں کیا صحیح ہے، کیا غلط ہے، کیا رانگ ہے، کیا رائٹ ہے۔ اگر ہم سمجھیں کہ عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے دل میں ہے، ہم جذبے کے ساتھ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں، اظہار کرنا چاہتے ہیں، تو ہم ضرور جشن عید میلاد النبی منائیں گے۔ اور کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت اسی دن ہوئی اور وصال بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسی دن ہوا، اسی لیے بعض لوگ یہ وجہ بناتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وصال بھی اسی دن ہوا تو جشن عید میلاد النبی نہیں منانا چاہیے۔ دیکھیں جس طرح محرم کے مہینے میں جو شیعہ ہیں وہ سب سوگ مناتے ہیں کیونکہ حضرت امام حسن اور امام حسین کی شہادت تھی، لیکن کیا ہم لوگ سوگ مناتے ہیں؟ ہم تو ماشاءاللہ سے سنی ہیں، ہم لوگ اس چیز کو نہیں مانتے کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان پر حکم تھا، وہ شہید ہوئے اور شہید کبھی مرا نہیں کرتے، شہید ہمیشہ زندہ رہتے ہیں اور وہ ہے بھی اللہ تعالیٰ کے اتنے زیادہ برگزیدہ بندے۔ یہ سوگ منانے کے لیے نہیں بلکہ باعث فخر ہے کہ ہمارے جو امام حسن ہیں، امام حسین ہیں، انہوں نے دین اسلام کے لیے اپنی جانیں بھی قربان کر دی۔ اسی دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال بھی ہوا تھا، تو لوگ کہتے ہیں کہ یہ اس دن سوگ منانا چاہیے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ تو اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آنا رحمت ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی رحمت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسے اتنے عظیم نبی عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ رحمت عطا کی، ہم سے چھینی نہیں۔ ہمارے پیارے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ظاہری طور پر اس دنیا سے پردہ فرما چکے ہیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تا حیات جب تک ہم سب زندہ ہیں، ہمارے دلوں میں، ہمارے روحوں میں، ہمارے معاشرے میں، ہمارے ذہنوں میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زندہ ہیں۔ ہم جب بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام لیتے ہیں تو ہماری روح تازہ ہو جاتی ہے۔ اور اگر ہم لوگ یہ سمجھیں کہ ہمارے دل میں عشق رسول ہے تو ہم لوگ ضرور جشن عید میلاد النبی منائیں گے۔ جس نبی نے اپنی امت کے لیے، جس نبی نے دنیا میں قدم رکھتے ساری ہی پہلے اپنے رب کو یاد کیا اور پھر اپنی امت کو یاد کیا، تو اس نبی نے اس گناہگار امت کے لیے اتنی زیادہ تکالیف برداشت کی، سجدے کیے، اللہ کے آگے روئے، گڑ گڑائے۔ ہم جیسے گناہگاروں کی مغفرت کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا کیا نہیں سہا، پتھر کھائے، کیلوں پر چلے۔ میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو تکلیف برداشت کی ہیں، میں ان کو بیان کرنے کا جذبہ نہیں رکھتی، لیکن اگر ہم لوگ سمجھیں کہ ہمارے دل میں جذبہ محبت موجود ہے، کافر تو چاہتے ہی یہی ہیں کہ ہم لوگ جشن عید میلاد النبی منانا چھوڑ دیں، کافر تو چاہتے ہی یہی ہیں کہ ہم لوگ اپنے دل سے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کو نکال دیں، تو کیا ہم لوگ ان سب کے ان برے ارادوں کو کامیاب ہونے دیں گے؟ کیا ہمارا جذبہ محبت اتنا ہی زیادہ کمزور ہے کہ ہم لوگ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد شریف ہی نہیں منا سکتے، اس مہینے میں خوشیاں نہیں منا سکتے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کی؟ آپ زیادہ سے زیادہ میلاد شریف منائیں، درود شریف کے گجرے بھیجیں، درود و سلام پڑھیں، گلی گلی نعرہ لگائیں، گلی گلی سجائیں، گلی گلی کو خوبصورت کریں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کی خوشیاں منائیں۔ جو شخص حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آنے کی خوشی میں خوشیاں مناتا ہے، اللہ بھی اسے دیکھ کر مسکراتا ہے کہ جو میرے نبی کی خوشی میں خوش ہے، میں بھی اس کی خوشی میں خوش ہوں۔ بے شک اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ اے ایمان والو، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو۔ دوستو، امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ ضرور اس بات پر عمل کریں گے اور یوں ہی کسی کی بھی باتوں میں نہیں آئیں گے۔ ہمارا جذبہ ایمان، ہمارا جذبہ محبت، ہمارا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے خلوص، پیار، محبت اتنا کمزور نہیں جو کہ کسی کی بھی باتوں سے بھی ٹوٹ جائے گا۔ ہم لوگ حضور پاک کا میلاد شریف ضرور منائیں گے اور دھوم دھام سے منائیں گے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان پر زیادہ سے زیادہ درود شریف بھیجیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب پر اپنی رحمت اور اپنا کرم نازل فرمائے اور اپنے حضور کے صدقے
ہمارے ملک کی بہتری فرمائے اور ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے۔ آمین سم آمین۔